अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात से कबल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की क़यादत आमने सामने आई है, जबकि इंतखाबी मुहिम के दौरान दोनों जमातों के दौरान लफ्जी गोलाबारी भी हुई है। जलसों, रैलियों और इंतखाबी इज्तिमात में एक दूसरे पर सख्त इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं और दोनों जानिब से जवाबी हमले भी जारी हैं, जिसके बाइस आज़ाद कश्मीर की इंतखाबी फ़ज़ा कुछ गर्म हो गई है। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ कह रहे हैं कि मेरा दिल ये करता है कि अगर आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में हमें कामयाबी मिलती है तो मैं शहबाज शरीफ से कहूँ कि मुझे आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म बना दे। जबकि उन्होंने ये भी ऐलान किया कि अगर अवाम मुस्लिम लीग नून को कामयाब यहाँ से करते हैं तो फिर हम आज़ाद कश्मीर का बजट 10 गुना बढ़ा देंगे। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पीपल्स पार्टी का नाम नहीं लिया, लेकिन सख्त तनकीद की है कि जिनके अपने सूबे में वसाइल करप्शन की नजर होते हैं वो आज़ाद कश्मीर को क्या ही वसाइल देंगे। जिन्होंने नौजवानों के हाथों में रोजगार की बजाय डंडे थमाए हुए हैं वो कभी अवाम के दोस्त नहीं हो सकते, और मैं नवाज शरीफ की रिवायात के मुताबिक जो भी वादा करूंगी वो हर सूरत पूरा करूंगी। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी मुस्लिम लीग नून को भरपूर जवाब दिया है और कहा है कि गुज़श्ता रोज ना नवाज शरीफ ना ही मरियम बीबी ने अपने वजीर दिफा के बयान की मजम्मत की, जिससे वाज़ेह ये होता है कि वो अपने वजीर के मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं। मीरपुर में इंतखाबी जलसे से खिताब में बिलावल भुट्टो कहते हैं कि हर इलेक्शन से पहले नून लीग बड़े बड़े वादे करती है, बड़ी बड़ी बातें करती है और ऐसी बात करती है जिसे ना उनका बाप वजीर आज़म रहा हो ना ही चचा वजीर आज़म रहे हों। उन्होंने मजीद कहा कि जो लोग कसूर को लाहौर नहीं बना सके वो गिलगित बल्तिस्तान को लाहौर बनाने के दावे कैसे कर सकते हैं, और ये ऐसे शेर हैं जो आवाम को हुकूक देने की बजाय उनके हुकूक खुद ही खा जाते हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात नदीम अफजल चंद साहब भी मरियम नवाज की मुजफ्फराबाद में की गई तकरीर पर सख्त रद्द-ए-अमल दे रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं वज़ीर आला पंजाब जलसे पर पीपल्स पार्टी पर जो उन्होंने बेबुनियाद और झूठे इल्ज़ामात आयद किए, हकीकत तो ये कि मुस्लिम लीग नून की अपनी नाअहली है, नाक़िस हुक्मरानी और करप्शन है जिसने पंजाब को मजीद मसाइल की दलदल में धकेल दिया है। आज पंजाब की सूरत हाल खुद ये गवाही दे रही है कि सुथरा पंजाब सिर्फ एक इंतखाबी नारा था, लेकिन हकीकत इसके बरक्स ही है। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात से पहले दोनों बड़ी सियासी जमातों के दरमियान ये जो लफ्जी जंग जारी है, जवाब इल्ज़ामात की जंग जारी है, इससे इंतखाबी माहौल पे कितना असर पड़ेगा, वहाँ की आवाम इस बारे में क्या सोचती है, इन तकरीरों के हवाले से उनका क्या रद्द-ए-अमल होगा, प्लस इंतखाबात का रिजल्ट कितना इम्पैक्टफुल होगा, इस हवाले से बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अरबाब खिज़र हयात साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनको सबसे पहले वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अरबाब साहब। वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। सर, सबसे पहले तो हम बात कर रहे हैं इन इंतखाबात के हवाले से आज़ाद कश्मीर के, और आज़ाद कश्मीर के जो इंतखाबात हैं वो इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है कि यहाँ पर दो जमातें हैं जो अभी हम पूरे इंट्रो में मैंने पूरी डिटेल्स बताई वन बाय वन के वो इल्ज़ामात लगाते हैं फिर वो जवाब देते हैं। आपसे भी बात करेंगे, फिर दौर शमीम नकवी साहब को भी वेलकम कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत शुक्रिया फिरदौस साहब। सर, अरबाब साहब से पहला सवाल ये है कि सर जिस तरह से अभी पंजाब में सुथरा पंजाब की बात हो रही है या जितने भी प्रोजेक्ट्स अभी लॉन्च किए जा रहे हैं, अगर मैं उनको गिनने बैठूंगी तो शायद ये शो का वक्त भी कम पड़ जाएगा। आपको भी पता है कि मरियम बीबी वहां पर कितना काम कर रही हैं, कितने प्रोजेक्ट्स लेकर आ रही हैं, लेकिन इन इल्जामात के ऊपर आपका क्या जवाब है? पहले सबसे देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि पीपल्स पार्टी पर और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पर मुझे अफसोस भी होता है कि जब भी इलेक्शन होता है, अगर हम इससे पहले गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शन की बात करें तो वहां पर भी जो उन्होंने वो बातें की, वो जो मुस्लिम लीग नून को टारगेट किया, जो हुकूमत के खिलाफ उन्होंने बातें की, तो उस पर भी लोगों ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी किया था और मजम्मत भी की थी। और अब जब कश्मीर का इलेक्शन आ गया है तो वहां पर उन्होंने दोबारा इस किस्म की गुफ्तगू शुरू कर दी है जिसकी हम मजम्मत भी करते हैं। देखिए ना, अगर बिलावल साहब को बहुत ज्यादा शौक है अपोजिशन में बैठने का, या वो बहुत शौक रखते हैं कि वो रियासत को चैलेंज करे, हुकूमत को चैलेंज करे, तो फिर उनको चाहिए कि वो अपने वालिद साहब को मशवरा दे दे कि वो सदारत छोड़ दे मुल्क की। वो जो है, जो सेनेट की चेयरमैनशिप है वो भी छोड़ दे, जो गवर्नर के ओहदे उनके पास है वो भी छोड़ दे, ये तमाम ओहदे वो छोड़ दे, अपोजिशन में बैठ जाए, फिर वो जो कहते हैं कर ले, फिर हम भी जवाब देंगे, वो भी जवाब दिया करे। कम से कम मुझे तो बच्चा नहीं लग रहा है कि मैं उनके खिलाफ कुछ बातें करूं। तो फिर आप हुकूमत चला लेंगे? वो आपसे ओहदों से मुस्ताफी होने की बात कर रहे हैं, आप उनको कह रहे हैं कि ये ओहदा छोड़ दें, तो फिर आपकी हुकूमत कैसे चलेगी? इतने बड़े इत्तेहादी हैं, वो आपके साथ दिया उन्होंने आपकी हुकूमत की फॉर्मेशन में। सर देखिए, यही मैं कह रहा हूँ ना, मेरा पॉइंट भी यही है कि वो हमारे इत्तेहादी है और उसके बावजूद वो बातें भी खिलाफ करते हैं, तो वो एक तरफ हो जाए ना।
ہم نے تو ان کو روکا نہیں ہے نا کہ آپ جو ہے نا کہ آپ بس عہدوں سے چمٹے رہے اور ہمارے خلاف باتیں بھی کرے. وہ ایک راستہ اپنا لے نا, یا وہ اپوزیشن کا کردار ادا کرے یا وہ ہمارے اتحادی کا کردار ادا کرے. دیکھیں الیکشن میں جب لوگ جاتے ہیں, تمام سیاسی جماعتیں جاتی ہیں, تو وہاں پر اپنا کمپین کرنا چاہیے, اپنا پروگرام دینا چاہیے کہ ہم آپ کو کیا دیں گے, ہم کیا ریلیف دیں گے. لیکن کسی کے خلاف باتیں کرنا اور پھر اپنے اتحادیوں کے خلاف باتیں کرنا, کم از کم یہ مجھے مناسب نہیں لگ رہا ہے. اور باقی جو ہے نا, دیکھیں ابھی کشمیر کے الیکشن ہے. کل بھی میں نے ایک شو میں یہ بات کہی تھی اور بہت واضح الفاظ میں نے یہ بات کہی تھی کہ کشمیر جو ہے نا وہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑا ہے. اور کشمیر میں ہمیں 19-20 یہ سیٹیں ملنے والی ہے, جو کہ بلاول صاحب ہضم نہیں کر رہے. ان کو پتا ہے کہ کشمیر کے عوام اپنا فیصلہ دے چکے ہیں اور کشمیر کے عوام پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑے ہیں. جبکہ آپ نے اپنے انٹرو میں میاں نواز شریف صاحب کا ذکر کیا کہ انہوں نے خواہش کا اظہار کیا تھا کہ مجھے وزیر اعظم بنا دیا جائے. تو دیکھیں وہ انہوں نے اس وجہ سے کیا تھا کہ وہ پاکستان کے 3 مرتبہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں اور پاکستان کے لیے انہوں نے جو کچھ کیا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. تو اسی لیے میاں نواز شریف صاحب نے ایک بات کہی ہے کہ اگر میں کشمیر کا وزیر اعظم ہوتا تو کشمیر کا نقشہ بدل دوں گا. ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے, ورنہ یہ تو ہر کسی کو پتہ ہے کہ وہ نہ ایم این اے ہے نہ وہ وہاں سے الیکشن لڑے, تو وہ کس طرح وزیر اعظم بن سکتے ہیں. لیکن انہوں نے صرف ایک بات کہی تھی کہ وہ کشمیر کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں. اور اب بھی انہوں نے میاں شہباز شریف صاحب کو کہا ہے کہ کشمیر میں چاہے جس کی بھی حکومت آ جائے, چاہے ہماری آ جائے یا چاہے پیپلز پارٹی کی آ جائے, جس کسی کی بھی آ جائے, کشمیر کو ان کا پورا حق دیا جائے گا, کشمیر کے عوام کو ریلیف دی جائے گی. یہ میاں محمد نواز شریف صاحب کے جذبات ہے. اور کل مریم نواز شریف صاحب نے بھی یہ سب کچھ کہا ہے اور میاں نواز شریف صاحب نے بھی یہ کہا ہے. اور ہمارا بھی جو ہے نا, ہماری پارٹی کا, بلکہ میں آپ کو موقف بتاتا چلوں کہ ہم چاہتے ہیں کہ کشمیر میں ایک ایسی سٹیبل گورنمنٹ بن جائے کہ وہاں پر جو ہے نا, اس وقت آپ کشمیر کے حالات دیکھیں کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. ان پہ بات کرتے ہیں ارباب صاحب, اسی پہ آگے ڈسکشن کو بڑھانا ہے. نقوی صاحب, ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. اب جو میاں محمد نواز شریف صاحب فرما رہے ہیں, ارباب صاحب نے اس کو ایک بالکل الگ رنگ دیا ہے کہ وہ وزیر اعظم بننے کی خواہش کا اظہار کرے. کیا کہیں گے آپ ان کی اس خواہش پر کہ چوتھی بار وزیر اعظم بننا ہے لیکن آزاد کشمیر کا وہ بن نہیں سکتے, وہ ایک الگ سٹوری ہے. سر میں سمجھتا ہوں کہ جو خضر صاحب نے کہا ہے وہ صحیح کہا ہے. اچھا, وہ کوئی بات سیریس نہیں تھی. اچھا, لیکن وہ جو کہنا چاہتے تھے وہ بڑا بھونڈا تھا. اچھا, کہ وہ پارٹی اور دوسری پارٹی پیپلز پارٹی جب سے پاکستان بنے, یا چھوڑیے 1970 کے بعد سے, تو یہی 2 پارٹیاں ہیں سوائے ایک 36 ماہ کا پیریڈ پی ٹی آئی کا. اسی پیریڈ میں بنگلہ دیش بھی بنا. جی, بنگلہ دیش کو ہر قسم کی مسائل کے ساتھ انہیں آزادی حاصل کی. آج ان کی ٹکے کی ویلیو دیکھ لیجئے, ان کی ایکسپورٹس دیکھ لیجئے, ان کی پر کیپٹا انکم دیکھ لیجئے, ان کی خواندگی دیکھ لیجئے. یہ ساری چیزیں جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو حکمران تھے جنہوں نے وعدے کیے ہیں پاکستان کو پتہ نہیں کیا کر دیں گے, وہ کتنے مختلف تھے. میں ابھی چائنا کے ساتھ تو کمپیئر میں آزاد تھا, میں ملیشیا کے ساتھ بھی نہیں کر رہا, میں انڈونیشیا کے ساتھ بھی نہیں کر رہا. میں تو ہم اپنے خطے میں خواندگی میں کتنے پیچھے رہ گئے. ہمارے یہاں اسٹنٹڈ گروتھ جو ہے 40% بچے ہمارے جو ہیں وہ اسٹنٹڈ ہیں. ہمارے یہاں تعلیم کا معیار دیکھ لیجئے اور خواندگی دیکھ لیجئے, ڈاکٹرز پر ہاسپٹل بیڈ دیکھ لیجئے, ہاسپٹل بیڈز پر 1000 پیپل دیکھ لیجئے. آپ ایس ڈی جی گولز میں دیکھ لیجئے جن کا آپ نے وعدہ کیا تھا کہ آپ 2025 میں پورا کریں گے, آپ نے کہاں پورے کیے. ہم اقوام عالم میں بہت پیچھے رہ گئے اور اس کے ذمہ دار سوائے حکمرانوں کے کوئی نہیں. اور حکمرانوں میں جو پارٹی جتنے عرصے حکومت کی اتنا حصہ. آج ہم 25 IMF پروگرام میں ہیں, 25 میں سے 24 IMF کے پروگرام ان 2 پارٹیوں کے حصے میں آئے. بتائیں کیوں؟ ہر دفعہ جب IMF کے پاس جاتے ہیں تو یہ کہتے ہیں آخری IMF ہوگا. کیا آپ کو لگتا ہے یہ آپ کے بھی آخری IMF ہوگا؟ نہیں ہوگا.
وہ شہباز شریف صاحب نے کہا تھا میں اپنے کپڑے بیچ دوں گا, کوئی بھوکا نہیں سوئے گا. آپ بتائیے روزانہ کتنی خودکشیاں ہو رہی ہیں جو رپورٹ نہیں ہو رہی. میڈیا کی پابند دیکھیں, پورے کشمیر میں میڈیا پابند ہے, انٹرنیٹ کھلا نہیں ہے, لوگ آزادی سے گھوم سکتے. تو کیا دینا ہے پھر پی ایم ایل این نے؟ ارباب صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آزاد کشمیر کو وہ سارے حقوق دینے ہیں جو وہاں کے لوگ مانگ رہے ہیں, جو چاہتے ہیں, مسائل بھی دنیا کے سامنے ہیں. دیکھیں وہ جمہوریت کے ساتھ جو مذاق کر رہے ہیں وہ ساری قوم کو سمجھ میں آتے ہیں. پہلے ان کی حکومت تھی, اس کے خلاف پی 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 نے نو کانفیڈنس موو لایا. انہوں نے وہ نو کانفیڈنس موو جو کامیاب ہو گیا تو پی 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 کو سپورٹ کیا کس نے؟ پی ایم ایل این نے. واہ کیا بات ہے, یہ کون سی جمہوریت میں ہوتا ہے. اور اس کے بعد جب سپورٹ کر کے وزیر اعظم بنا دیا تو اس کے بعد جا کے خود اپوزیشن بیٹھ گئے. یہ نورا کشتی ہے کیا ہے, یا لوگوں کو بے وقوف سمجھتے ہیں؟ یہ تو حالیہ تاریخ کی بات کر رہا ہوں, کوئی لمبی چوڑی دور کی تاریخ نہیں بات کر رہا. لوٹوں کی سیاست ہے کشمیر کی سیاست, لوٹوں کی سیاست ہے. کیوں کراتے نہیں ہیں الیکشن پاکستان کے الیکشن کے ساتھ اسی وقت؟ تو یہ الیکشن بعد میں ہوتا ہے, 2 سال کے بعد, پاکستان کے الیکشن کے بعد کروائیں ساتھ ساتھ. نہیں کروائیں گے, یہ ریفارم نہیں لائیں گے. اچھا صحیح. یہ ان کی کانپیں ٹانگتی ہے اس پہ. تو پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ جو کھلواڑ ہو رہا ہے وہ ملک جو ہے تباہی کے دہانے پہ آ چکا ہے. بلوچستان کے حالات دیکھ لیں, کے پی کے حالات دیکھ لیں, آزاد کشمیر کے حالات دیکھ لیں, معاشی حالات دیکھ لیجئے, انسانی حقوق کے سارے حالات کو دیکھتے ہوئے آپ کی پارٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ بائیکاٹ کر دیں. اب دوبارہ اس کے اوپر سر دوبارہ سے غور کریں. ہماری پارٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ پہلے کشمیر میں امن کیسے آئے گا؟ امن کیسے آئے گا؟ پی ایم ایل این آئے گی, پیپلز پارٹی لائے گی, ان دونوں کی گورنمنٹ لے کر آئیں گی. آپ ان سے یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا کوئی اور راستہ ہے؟ دیکھیں بات ساری ہے, کوئی اور تو لائے گا ہی لائے گا. ایک سیکنڈ ملک وہی کوئی اور چلاتا ہے یا اسٹیبلشمنٹ چلاتی ہے. یہ تو جیسے پپٹس آن اے چین ہے. بات ساری یہ ہے بغیر امن کے کہیں الیکشن ہو سکے کہ لوگ کوئی کسی کو پتا ہے کتنے لوگوں کو شہید کر دیا گیا. ہم نے ایک جماعت جس کے ساتھ ہم 6 مہینے پہلے نیگوشیٹ کر رہے تھے, ایک ایگریمنٹ کیا, راتوں رات ہم نے ان سب کو دہشت گرد ڈکلیئر کر دیا, اینٹی پاکستان ڈکلیئر کر دیا, وداؤٹ اینی ٹرائل, وداؤٹ اینی ایویڈنس, جسٹ بیکاز کہ وہ حکومت کے مخالفت کرتے. اچھا آپ کو کیسا لگے گا کہ کل صبح آپ اٹھے اور آپ کو میں کہوں کہ شائستہ شہزاد جو ہیں وہ غدار ہیں, اس سے کہ انہوں نے وزیر اعظم کے خلاف ایک بیان دیا ہے, ٹھیک, انہوں نے یہ ماننے سے انکار کر دیا کہ یہ جو 12 سیٹوں کا وعدہ آپ نے کیا تھا ان سے وہ صحیح ہے یا غلط ہے, یہ اس وقت سوچ کے وعدہ کرنا تھا. ان کی تو ڈیمانڈ تھی, آپ کیوں مانے تھے یہ ڈیمانڈ؟ کیا آپ کل کے بچے, کیا آپ کو پتا نہیں ہے کہ یہ سیٹیں تبدیل کرنے کے لیے آئینی ترمیم چاہیے؟ اور جب آپ نے وعدہ کیا تھا اس کے بعد اسمبلی 8 مہینے رہی, دونوں پارٹی کے نمائندے گئے تھے, آپ نے کیوں نہیں لائی وہ آئینی ترمیم؟ اس کا جواب کوئی نہیں دیتا. یہ بڑی حیرانی کی بات ہے. اور پھر ان لوگوں کے اوپر ظلم و استبداد ہو گیا. یونائٹڈ نیشن کا رپورٹر کہتا ہے, جو ہیڈ کوارٹر کا ہے, وہ کہتا ہے کہ 31 سے زیادہ لوگ مارے گئے, نہ ان کے نام آ رہے, نہ نام و نشان ہے, نہ ان کی لاشیں. اچھا ٹھیک. اس سے پہلے ثانیہ مرید کے ہوا تھا. ٹی ایل پی کے لوگ کہتے ہیں ہمارے تقریباً 1800 سے زیادہ لوگ زخمی اور 300-400 لوگ مارے گئے. حکومت کہتی ہے کوئی مارے ہی نہیں گیا. ان سے پوچھو سعد رضوی کہاں ہیں, ان کے بھائی کہاں ہیں, کوئی جواب نہیں دیتا. یہ جواب ٹھیک ہے, یہ انسانی حقوق ہے پاکستان میں, یہاں سیاست کیوں کرے کوئی؟ اچھا آپ کو نہیں کرنی, سیاست کے لیے فیوریبل نہیں ہے. ارباب صاحب دیکھیں اگر ایک نہیں, ہماری سیاست یہ کہ ان لوگوں کو ایکسپوز کریں گے. اچھا یہ پالیٹکس ہے اب آپ کی کے ساتھ, یہ ہماری پالیٹکس ہے. we'll expose them to the hilt. ارباب صاحب کی طرف جانے دیں. ارباب صاحب ایسے چل سکتی ہے پالیٹکس؟ میں تو آپ سے یہ سوال کرنے والی تھی کہ کیا آپ لوگوں نے کچھ بیٹھ کے ڈسکس کیا ہے, ڈیسائیڈ کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی مارجن دیا جائے گا, وہ بھی ایک بڑی پولیٹیکل جماعت ہے اور ایک بار رول بھی کر چکے ہیں پاکستان کے اوپر, تو آپ ان کو بھی سپیس دیں وہاں پر. آزاد کشمیر کے لوگوں کے حوالے سے پی ٹی آئی یہ کلیم کرتی ہے کہ وہاں پر بہت بڑا ووٹ بینک ہے پی ٹی آئی کا, لیکن اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری سیاست یہ ہے کہ ہم ایکسپوز کریں آپ کے برے کاموں کو, خراب پالیسیز کو.
देखिए शाइस्ता, मैंने फिरदौस शमीम साहब की बातें बहुत गौर से सुनी जी। है, और उन्होंने एक बात तो ये कही है कि पाकिस्तान में लोग भूखे सो रहे हैं। तो अगर मैं आपको बताता चलूं कि इस वक्त अमेरिका और लंदन जैसे ममालिक में भी लोग भूखे सोते हैं। मैंने खुद अपनी आंखों से वहां पे देखे हैं कि लोग बाहर होटलों के, घरों के बाहर लोग पड़े होते हैं और सर, बेसरो सामानी सर। में वो सोए होते हैं। तो सर। ये हर पूरी दुनिया में इस तरह का होता है ना, सिर्फ पाकिस्तान में ये नहीं है। जिस तरह देखे ना कि यहाँ पर अगर अब हालात देखे तो पहले से तो हालात काफी हद तक बेहतर हो चुके हैं, लेकिन सर। वो बात कोई नहीं कहता है। सर। हुकूमत की कारकर्दगी कोई भी बयान नहीं करता है कि हुकूमत ने क्या अच्छा किया है, ये कोई भी बयान नहीं करता है। लेकिन यहाँ पर देखे ना, इसी वजह से तो ये मुल्क बन नहीं पा रहा है कि हम एक दूसरे के पांव खींच रहे। वरना अपोजिशन का ये काम होता है कि वो हुकूमत का साथ दे। इस वक्त जो हमें सबसे बड़ा चैलेंज है वो दहशतगर्दी है। खैबर पुख्तूनख्वा के हालात देखिए, जहां पर इस वक्त मैं बैठा हुआ हूँ, कि यहाँ पर तो किसी की जिंदगी में भी महफूज नहीं है। हम सुबह घर से निकलते हैं तो हमें ये पता नहीं होता है कि हम शाम को घर वापस तो ये वाकयात भी पूरी दुनिया में होते होंगे सर। अगर पूरी दुनिया में कुछ लोग भूखे सोते हैं तो ये वाले वाकयात भी होते होंगे। आपने बिल्कुल एक गलत कंपैरिजन मुझे दिया। नहीं देखिए ना, ये वाकयात हैं कि पंजाब में नहीं हो रहे, सिंध में नहीं हो रहे, सिर्फ पुख्तून के बेल्ट पे हो रहे, सिर्फ पंजाब खैबर पूरी दुनिया में कहीं नहीं हो रहे। नहीं देखिए ना, मैं खैबर पुख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की बात कर रहा हूँ। और एक इसमें जो असल नुकता है वो ये है कि 40,000 तालिबान को यहाँ पर ले आया था। वो भी पूरी दुनिया को पता है कि जब यहाँ पर परवेज खटक साहब इनके वज़ीर आला थे और उन्होंने बाकायदा ऐलान किया था कि हम तालिबान को यहाँ पर दफातर खोलने की इजाजत देते हैं। ये वो 40,000 तालिबान थे जो कि दहशतगर्द थे, जिन पर पाकिस्तान पाबंदियां लग गई थी। लेकिन जब इनकी हुकूमत ठीक है, अरबाब खिज़र हयात साहब गुफ्तगू कर रहे थे और उनका यही कहना था कि जो वाक़यात ख़ुसूसी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर होते हैं, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर है वो बहुत कंसर्निंग है और उसके ऊपर केपी हुकूमत को बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। जहाँ तक हम आज़ाद कश्मीर के इलेक्शंस की और वहाँ के लोगों की बात कर रहे हैं, उस हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बहुत ज़्यादा पुरज़्म भी है और उनका यही कहना है कि यहाँ पर हम सारे मसाइल को हल कर देंगे। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन तमाम चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा सख्त रिएक्शन दे रही है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा है कि ये उनकी नाअहली है, नाक़िस हुक्मरानी और करप्शन है, जहाँ ऑलरेडी एक सूबे के ऊपर वो हुकूमत कर रहे हैं और वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मसाइल हैं और वो मसाइल बढ़ते ही जा रहे हैं। तो अगर इनके पास आज़ाद कश्मीर भी चला जाता है तो फिर वहाँ के मसाइल भी हल नहीं होंगे, ना हल होने वाले मसाइल होंगे और वहाँ पर मसाइल ज़्यादा बढ़ेंगे। तो सूरत हाल के हवाले से उन्होंने ये भी क्वेश्चन उठाया था कि जहाँ पर पंजाब में बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स किए जा रहे हैं मरियम बीबी की जानिब से, तो वहीं पर जो हकीकत है वो बिल्कुल अलग है। करप्शन भी हो रही है वहाँ पर, उस करप्शन पर सवाल कब उठेगा? और ये सिर्फ और सिर्फ इंतखाबी नारेबाजी है और एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात हैं, करप्शन के इल्ज़ामात लगाने, झूठे इल्ज़ामात लगाने दोनों जानिब से। लेकिन देखना ये होगा कि आज़ाद कश्मीर के लोग इस चीज़ के ऊपर क्या शेयर करते हैं। यहाँ पर वक्त हुआ एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। स्टे विद अस।